आपको एक शॉर्ट टर्म विच इज विद इन डेज, एक आपको मीडियम टर्म और एक लॉन्ग टर्म प्लान आपको बनाना पड़ेगा और उसके अकॉर्डिंगली हमें सारे रिफॉर्म्स जो हैं वो करने पड़ेंगे। आप लोगों के आने से पहले मैं आईजी साहब से 1-on-1 बात कर रही थी और मैं उनको ये कह रही थी कि जिस तरह लोगों ने हमें रिस्पॉन्ड किया है बाय ऑब्जर्विंग लॉ, बाय फॉलोइंग लॉ, रूल्स एंड रेगुलेशंस, ट्रैफिक लॉज, आप देखोगे 90% से ज़्यादा लोगों ने हेलमेट पहनी होती है। अब जो वन वे की वायलेशंस हैं वो कम हो गई हैं और रॉड्स सब ने लगाए हुए हैं, जैसे कि मैंने अभी बात की। तो विच टेल्स अस कि अगर लॉ को आप इनडिस्क्रिमिनेटली अगर आप इन्फोर्स करें तो लोग आपके लॉ को फॉलो करेंगे। गलती हमारे अंदर होती है, इम्प्लीमेंटेशन में होती है, इन्फोर्समेंट में होती है और हम हमेशा लोगों को जो है वो इसका इल्ज़ाम देते हैं। तो आप काइंडली आज आईजी साहब आज बैठ के अपने पूरी टीम के साथ आप बैठें और आप एक डूज एंड डोंट्स की लिस्ट बनाएं, जो कि आप तमाम अपने जो डीपीओज हैं उनके साथ ऑनलाइन मीटिंग करें और उनको आज से एक नई इंस्ट्रक्शन दें कि आपने ये आपके डूज हैं, ये आपके डोंट्स हैं। फॉर एग्जांपल आप उनको ये कहें कि जो आपकी जो पुलिस पेट्रोलिंग करती है या आपकी पुलिस जो नाकों पे खड़ी होती है या आपकी पुलिस जो डायरेक्टली पब्लिक के साथ, आवाम के साथ इन कांटेक्ट आती है, वो किस तरह से उसका क्या डिमीनर होना चाहिए, उसकी क्या बॉडी लैंग्वेज होनी चाहिए और किस तरह से वो आवाम से बात करे। हम ओए करके बुलाते हैं, दूसरे मुल्कों में सर कह के बुलाया जाता है और उसको आज से आप इंस्ट्रक्शंस दें कि सर कह के बुलाएं, वरना मोटर बाइक से यूं चलते चलते वो एक आपने तस्वीर देखी थी, गर्दन से पकड़ के उस बेचारे को जमीन पे गिरा दिया क्योंकि कोई क्रिकेट टीम्स आ रही थी। तो क्रिकेट टीम्स को सिक्योरिटी देने के लिए अवाम का जो बेचारों का एक डिग्निटी होती है उसका भी हमें ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। तो आज से आप इंस्ट्रक्शंस इशू करें कि जो हो गया वो हो गया, आज के बाद कोई करप्शन करेगा तो उसके खिलाफ एक्शन होगा, कोई रिश्वत लेगा तो उसके खिलाफ एक्शन होगा, कोई झूठ बोलेगा तो उसके खिलाफ एक्शन होगा, कोई फिगर्स को फर्ज करेगा तो उसके खिलाफ एक्शन होगा। और जो जितना भी आपने इस वक्त लर्न किया हुआ है ना, उसको अनलर्न करना बहुत ज़रूरी है। मैंने आपको पहले भी कहा कि लर्न करना बहुत आसान है, अनलर्न करना बहुत ज़रूरी है। और आज तक आईजी साहब ये भी मैं आपको बता दूं, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट्स हो या वो पुलिस हो, कभी किसी ने मुझे ये नहीं कहा, जब मैं उनको ये भेजती हूँ कि ये बच्चा गिर गया है तो वो क्या कहते हैं कि वो उसमें डिच में गिर गया, तो वो कहेंगे कि जी ये तो प्राइवेट उसके घर के आगे ही खुदा हुआ था या वो शादी हॉल के अंदर खुदा हुआ था और उसके अंदर लोग गिर गए। आज तक कभी किसी ने नहीं कहा, किसी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने और किसी पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन ने मुझे नहीं कहा पुलिस फोर्स में से कि हाँ जी हमारी गलती है, ये लैप्स हुआ। तो जब तक हमारा ये रवैया रहेगा कि हमने गलती को छुपाना है, तब तक हम अपनी गलती को इम्प्रूव नहीं कर सकते। और देखिए, मैं आपको पहले भी ये कहती हूँ कि आपसे गलती हुई है, मुझसे भी गलती होती है, हम सब इंसान हैं, तो उस गलती को मैं ओन करूंगी एज लॉन्ग एज वी आर विलिंग टू रेक्टिफाई इट। लेकिन जब हम डिनायल में चले जाएंगे कि कहीं मेरी शिकायत सामने ना आ जाए, मेरी कोई वीकनेस सामने ना आ जाए, मेरी गलती सामने ना आ जाए, ये वाला जो रवैया है ना आईजी साहब, दिस हैज टू बी डिस्करेज्ड। तो आज से एक डूज एंड डोंट्स की लिस्ट आनी चाहिए। आप अपने लोगों के साथ मीटिंग जब करें तो मुझे उसकी वीडियो काइंडली भिजवा दें कि सर कह के बात करनी है, हाई हैंडेडनेस नहीं करनी। जब कोई आपके पास कंप्लेंट लेके आता है, उसकी कंप्लेंट जो है वो फॉरेन रजिस्टर करनी है। ऑनलाइन जो आपने अभी कंप्लेंट रजिस्ट्रेशन का निज़ाम बना रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। और जो पैनिक बटन्स लगा रहे हैं पुलिस स्टेशंस के बाहर, बहुत अच्छी बात है, लेकिन उनका फिर इस्तेमाल भी होना चाहिए। और जो ऑफिसर ऑन ड्यूटी हो, आपने मुझसे 1.7 बिलियन रुपया मांगा, जो ऑफिसर ऑन ड्यूटी हो ही हैज टू वेयर अ बॉडी कैम, और ताकि वो रिकॉर्डिंग हो रही हो, उसको पता हो कि ना वो रिश्वत ले सकता है, ना वो हाई हैंडेड कर सकता है, ना वो धक्का दे सकता है, ना गाली दे सकता है, ना ओए तोए कर सकता है, उसको ये पता होना चाहिए। और मैंडेटरी कर दें बॉडी कैम्स। आप मुझे समरी भेजें, मैं आज ही उसको अप्रूव करके तो आपको जो पैसे हैं वो हम आपको ट्रांसफर करते हैं। और आप हर जगह से मुझे ये एक शिकायत आती है कि जी हमारे पास नफरी नहीं, 7 लाख हमारे पास पुलिस वाले, लेकिन हमारे पास नफरी नहीं। 2000 सीसीडी के पास पुलिस वाले, 2000 की फोर्स है वर्सेस 7 लाख।
اس 2000 نے پورے پنجاب میں الحمدللہ امن اور امان قائم کر کے دکھا دیا. تو باقی کے جو لوگ ہیں وہ کیا کر رہے ہیں؟ 6,98,000 کیا کر رہے ہیں؟ انہی میں سے لیے ہیں. تو آئی جی صاحب واٹ یو کین ڈو از شارٹ ٹرم آپ ایک دوبارہ سے تھوڑا سا ٹریننگ سیشن ان آفیسرز کا ہونا چاہیے جو آپ کا فرنٹ ڈیسک ہے, جو پبلک کے ساتھ ڈیلنگ کرتا ہے, چاہے وہ سڑک پہ ہو, وہ ناکے پہ ہو, وہ پیٹرولنگ پہ ہو, یا وہ تھانے میں یا آپ کے خدمت مرکز میں جب کوئی جاتا ہے تو اس لیول پہ ہو. وہاں پر جو ہے وہ ان کی ٹریننگ ہونی چاہیے کہ آپ نے لوگوں سے تمیز سے بات کرنی ہے, آپ کا ایک اچھا ڈیمینر ہونا چاہیے, ریفائنڈ ڈیمینر ہونا چاہیے, اور طریقے سے تمیز سے بات کریں. ہم ان کی خدمت کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو ڈرانے دھمکانے کے لیے نہیں بیٹھے ہوئے. اور بہت جگہوں پہ یہ بھی ہوتا ہے کہ میرا کوئی, میں ایسے ہوں, میرا کوئی جاننے والا ہے, وہ بیچارہ شکایت لے کر آیا ہے اور میرے دوست کے خلاف, تو اسی کو مجرم بنا کے جو ہے وہ بھیج دیا جاتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں فرام ٹاپ ڈاؤن ٹو دا ہیڈ کانسٹیبل ٹو دا کانسٹیبل, ایک ایک جو ہمارا آفیسر ہے یا ہمارا پرسنل ہے پولیس کا, اس کی پرفارمنس مانیٹر ہونی چاہیے. سب کے کی پرفارمنس انڈیکیٹرز بنے ہونے چاہیے, ان کی ویکلی اور منتھلی ایویلیویشنز ہونی چاہیے. ان ایویلیویشنز کی بیس پہ ان کا ان کی جو رینکنگ ہے وہ ہونی چاہیے. اور نئے پڑھے لکھے بچوں کو, لڑکوں کو, لڑکیوں کو ہمیں پولیس فورس میں لے کے آنا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں کمیونٹی پولیسنگ کا جو کانسیپٹ ہے اس کو بھی ہمیں انٹروڈیوس کرنا چاہیے. بہت جگہوں پہ میں نے دیکھا ہے, جاپان میں فار ایگزامپل میں نے دیکھا ہے کہ کمیونٹی پولیسنگ بڑی افیکٹو ہے وہاں پہ. ان کو صرف ایک جیکٹ دے دی جاتی ہے کالج کے بچوں کو, یونیورسٹی کے بچوں کو, اور ان کو جو ایک پولیسنگ سکھائی جاتی ہے, اور وہ جس طرح انٹرنز ہوتے ہیں وہ گورنمنٹ کے ساتھ یا پولیس ڈپارٹمنٹ کے ساتھ وہ اس طرح کے جو ڈیوٹیز ہیں وہ کرتے ہیں. اسی طرح جب بھی ابھی آپ نے بسنت پہ کمیونٹیز کو انوالو کیا, آپ بسنت کی سکسیس دیکھ لیں. اسی طرح اگر ہم ابھی نہیں کر سکتے پولیس کو ریفارم, تو ہم کبھی نہیں کر سکتے. اور پولیس بہت اچھا کام بھی کرتی ہے. پولیس لوگوں کی جان کی, مال کی, شہروں کی, ملک کی, صوبوں کی حفاظت کرتی ہے. لیکن کیا وجہ ہے کہ پولیس کو ابھی بھی لوگ ایک ڈاؤٹ کی نظر سے دیکھتے ہیں, ڈرتے ہیں پولیس سے. پولیس سے ڈرنا صرف اور صرف مجرموں کو چاہیے اور کرمنلز کو چاہیے. عام جو انسان ہیں یا جو عام سٹیزنز ہیں, ان کو پولیس سے ڈرنا نہیں چاہیے. ان کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ اگر ہم پولیس کے پاس جا رہے ہیں تو پولیس ہمیں اکوموڈیٹ کرے گی, ہمیں سنے گی. اور جیسا میں نے آپ سے کہا, ابھی بھی بہت بہتر حالات ہیں صوبے کے اندر خواتین کے لیے. ابھی ہم نے بسنت کی بھی بات کی کہ بسنت پہ کس طرح خواتین خوش تھیں, سیف طریقے سے تہوار کو منا رہی تھیں. کسی نے ان کو جو ہے وہ کوئی ہیرسمنٹ نہیں ہوئی, کوئی کچھ نہیں ہوا. لیکن آئی جی صاحب یہ اب پنجاب کا ایک کوڈ آف ایتھکس بن جانا چاہیے کہ کسی خاتون کے ساتھ, چاہے وہ بازار گئی ہو, چاہے وہ کسی گلی میں آ جا رہی ہو, یا وہ کسی سواری پہ بیٹھی ہو, وہ کسی بس پہ بیٹھی ہو, کسی گاڑی میں بیٹھی ہو, کسی گلی میں چل رہی ہو, کسی سڑک پہ چل رہی ہو, کسی یونیورسٹی میں پڑھ رہی ہو, کسی کالج میں پڑھ رہی ہو, کسی ورک پلیس پہ کام کر رہی ہو, چاہے وہ سرکاری ورک پلیس ہو یا وہ پرائیویٹ ورک پلیس ہو, اس کو یہ پروٹیکشن دینا ہماری ذمہ داری ہے. اور اگر پنجاب میں میرے ہوتے ہوئے کوئی بیٹی, کوئی ماں, کوئی بہن, اپنے آپ کو کوئی بچی اگر انسیف فیل کرتی, تو یہ میری اور آپ سب کی ناکامی